बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल है आप लोगों के? उम्मीद करता हूँ कि आप लोग ठीक होंगे। आपकी पढ़ाई का, आपके एग्जाम की तैयारी का सिलसिला ठीक चल रहा होगा। आज हम बात करेंगे वर्ल्ड बैंक के हवाले से। इससे पहले हम लोगों ने यूएन के हवाले से, सार्क के हवाले से, मुख्तलिफ और जो ऑर्गेनाइजेशंस थी उनके हवाले से चीजें डिस्कस की थी। तो हमने कहा चलें आपको वर्ल्ड बैंक, IMF और इस तरह के जो दीगर मॉनिटरी इदारे हैं उनके बारे में थोड़ा बहुत बताया जाए, उनके बारे में भी चीजें आपके साथ डिस्कस की जाएं ताकि आप अपने एग्जाम में बेहतर कारकर्दगी का मुजाहरा कर सकें। तो आज के इस लेक्चर में हम वर्ल्ड बैंक के हवाले से बात करेंगे। वर्ल्ड बैंक की स्ट्रक्चर, वर्ल्ड बैंक के जो झेली इदारे हैं उनकी बात करेंगे कि वर्ल्ड बैंक कब बनाया गया और उसकी स्ट्रक्चर क्या है और क्या रोल वो प्ले करता है, क्या काम वो करता है। और वर्ल्ड बैंक का नाम, IMF का नाम हम अक्सर सुनते हैं, सो आपको आइडिया होना चाहिए इन इदारों के बारे में। World Bank is an internationally supported bank that provides financial and technical assistance to developing countries with the stated goal of reducing poverty। यानी कि गुर्बत को कम करने के लिए दुनिया में जो गरीब ममालिक हैं, जो तरक्की पजीर ममालिक हैं, उनको वर्ल्ड बैंक जो है वो टेक्निकल और फाइनेंशियल सपोर्ट फ्राहम करता है। यानी कि माली इमदाद भी देता है और जो फनी मुआवनत है मुख्तलिफ मंसूबों में, ये भी वर्ल्ड बैंक उनको प्रोवाइड करता है इस मकसद के लिए कि दुनिया में गुर्बत को कम किया जाए। तो मुख्तलिफ मंसूबे वर्ल्ड बैंक के ज़ेरे एहतमाम गुर्बत को कम करने के लिए शुरू किए जाते हैं और मुख्तलिफ ममालिक के साथ इस हवाले से मुख्तलिफ जो प्रोग्राम्स हैं वो तरतीब दिए जाते हैं। तो करंटली जो वर्ल्ड बैंक की स्ट्रक्चर है उसकी हम बात करेंगे तो इस वक्त प्रेसिडेंट जो हैं वो डेविड लापाज हैं और जो मेंबर कंट्रीज हैं वो 189 हैं, 189। और इसके जो एफिलिएट्स हैं IFC, माइगा, ICSID वगैरह, ये मुख्तलिफ झेली इदारे हैं जो एसोसिएटेड हैं वर्ल्ड बैंक के साथ। वर्ल्ड बैंक का जो हेडक्वार्टर है वो कहां पर है जी? वाशिंगटन DC में। और तकरीबन मुख्तलिफ 100 से ज्यादा ममालिक के अंदर जो इसका स्टाफ है वो 10,000 से जायद आप कह सकते हैं कि बंदे हैं। और ये स्टाफ कम या ज्यादा हो सकता है। आपने जो मेन चीजें हैं वो प्रेसिडेंट के बारे में, और प्रेसिडेंट भी चेंज होते हैं हर जो है वो थोड़े अरसे के बाद, टेन्योर कंप्लीट करने के बाद जो है वो प्रेसिडेंट चेंज होते हैं। तो ये भी आपने देखना है कि करंटली डेविड लापाज हैं। और जब आपने अभी कोई पेपर देना है, कोई भी टेस्ट देना है, तो उससे पहले आपने देख लेना है कि वर्ल्ड बैंक के हेड कौन है, तो वो चेंज होते रहते हैं। तो इसी तरह से 189 कंट्रीज हैं। IFC, माइगा, ICSID ये एफिलिएट्स है। और इसका हेडक्वार्टर कहां पर है जी? हेडक्वार्टर वाशिंगटन DC में है। The World Bank was conceived in 1944 to finance post-war construction of Europe। के बेसिकली जो वर्ल्ड बैंक बना था वो 1944 में बनाया गया था कि जो पोस्ट वार यानी कि जो जंगे अजीम हुई थी पहली और दूसरी, तो दूसरी जंग अजीम जो के इख्तिताम पर जो यूरोप था उसकी रिकंस्ट्रक्शन के लिए वर्ल्ड बैंक बनाया गया था। टुडे इट इंक्लूड्स 5 इंस्टीट्यूशंस। आज इसके अंदर 5 इदारे आ रहे हैं जी। कौन कौन से? IBRD, इंटरनेशनल बैंक फॉर रिकंस्ट्रक्शन एंड डेवलपमेंट, इंटरनेशनल डेवलपमेंट एसोसिएशन IDA, इंटरनेशनल फाइनेंस कॉर्पोरेशन IFC, मल्टीलेटरल इन्वेस्टमेंट गारंटी एजेंसी माइगा, और इंटरनेशनल सेंटर फॉर द सेटलमेंट ऑफ इन्वेस्टमेंट डिस्प्यूट ICSID। तो ये 5 इदारे हैं। इनका आपको आइडिया होना चाहिए कि ये वर्ल्ड बैंक के झेली इदारे हैं। और वर्ल्ड बैंक के काम क्या है जी? वर्ल्ड बैंक की जरूरत क्यों पेश आई? कैपेसिटी बिल्डिंग के लिए, इंफ्रास्ट्रक्चर क्रिएट करने के लिए, फाइनेंशियल सिस्टम को डेवलप करने के लिए, और करप्शन को कम्बैट करने के लिए, कम करने के लिए, उसके खिलाफ एक जंग करने के लिए आप कह सकते हैं कि वर्ल्ड बैंक की जरूरत पेश आई। ये वर्ल्ड बैंक के मकासद हैं। इन चीजों में, इन एरियाज में वर्ल्ड बैंक काम कर रहा है। और इसके साथ साथ पॉवर्टी रिडक्शन स्ट्रेटजीज, दुनिया से गुर्बत के खात्मे के लिए कॉम्प्रिहेंसिव डेवलपमेंट फ्रेमवर्क और एक जामे तरक्याती जो फ्रेमवर्क है उसको तरतीब देने के लिए वर्ल्ड बैंक जो है वो काम कर रहा है। ऑपरेशंस क्या क्या इसके ऑपरेशन है जी? फंड जनरेशन, लोन्स, ग्रांट्स, एनालिटिक एंड एडवाइजरी सर्विसेज, कैपेसिटी बिल्डिंग, ये कुछ कोर एरियाज हैं जिनके अंदर वर्ल्ड बैंक जो है वो काम कर रहा है और इन एरियाज में अपनी सर्विसेज प्रोवाइड कर रहा है। यानी कि फंड जनरेट करने में, लोन देने में, ग्रांट देने में, एडवाइजरी सर्विसेज प्रोवाइड करता है, कैपेसिटी बिल्डिंग वगैरह करता है। तो जो फंड जनरेशन है उसकी हम बात करते हैं कि ये क्या है? IBRD lending to developing countries is financed by selling AAA rated bonds, और IDA is the world's largest source of interest free loans and grant assistance to the poorest countries। जो दुनिया के गरीब तरीन ममालिक हैं तो उनको जो सबसे ज्यादा ग्रांट दी जाती है, सबसे ज्यादा जो उनको लोन प्रोवाइड किया जाता है, इंटरेस्ट फ्री लोन, तो ये IDA देता है जी, इंटरनेशनल डेवलपमेंट एजेंसी आप कह सकते हैं।
تو یہ ایک سب سے بڑا سورس ہے پورے کنٹریز کو گرانٹس اور لون دینے کا. انویسٹمنٹ لونز ہیں, ڈیولپمنٹ پالیسی لون ہے, ورلڈ بینک ٹریجری ہے. تو یہاں سے مختلف لونز پرووائڈ کیے جاتے ہیں مختلف کنٹریز کو ان کی ضروریات کے مطابق, ان کے معاملات کو دیکھتے ہوئے. پھر کچھ گرانٹس ہیں یہ پرووائڈ کی جاتی ہیں ورلڈ بینک کے ذریعے. ریلیو دا ڈیٹ برڈن آف ہیویلی انڈیٹڈ پور کنٹریز, جو بہت زیادہ پور کنٹریز ہیں, جو مقروض ممالک ہیں, تو ان کے معاملات جو ہے وہ بہتر چلانے کے لیے ان کو گرانٹس دی جاتی ہیں. امپروو سینیٹیشن اینڈ واٹر سپلائز, واٹر سپلائی اور سینیٹیشن وغیرہ کی جو سہولیات ہیں ان کو امپروو کرنے کے لیے گرانٹس دی جاتی ہیں لوگوں کو غریب ممالک کے اندر, تاکہ وہاں کا جو معیار زندگی ہے وہ بہتر ہو. سپورٹ ویکسینیشن اینڈ امیونائزیشن, تو ویکسینیشن وغیرہ امیونائزیشن وغیرہ کو سپورٹ کرنے کے لیے جو ہے وہ گرانٹس ہوتی ہیں. اسی طرح سے جو آپ کے پاس کمیونیکیبل ڈیزیزز ہیں اس کو ریڈیوس کرنے کے لیے یہ ویکسینیشن امیونائزیشن وغیرہ کو سپورٹ کیا جاتا ہے. کمبیٹ ایٹ ایچ آئی وی پینڈیمک, ایچ آئی وی ایڈز وغیرہ کو کمبیٹ کرنے کے لیے مختلف گرانٹس رکھی گئی ہیں اس کی طرف سے. سپورٹ سول سوسائٹی آرگنائزیشنز, ورلڈ بینک جو ہے وہ سول سوسائٹی آرگنائزیشن کو سپورٹ کرتا ہے تاکہ لوگوں کا معیار زندگی بہتر ہو, لوگوں کے اندر ایک شعور پیدا ہو, وہ اپنی زندگیوں کو بہتر بنائیں. تو ان چیزوں کے لیے جو ہے وہ گرانٹ ہوتی ہے. لون مختلف ممالک کو دیتے ہیں لون, اور اس کے ساتھ ساتھ گرانٹ جو ہوتی ہیں وہ مختلف آرگنائزیشنز کو, مختلف جو پروگرامز ہوتے ہیں ان کو گرانٹس پرووائڈ کی جاتی ہیں تاکہ لوگوں کی جو زندگی ہے, لوگوں کا معیار زندگی جو ہے وہ بہتر ہو سکے. انالیٹک اینڈ ایڈوائزری سروسز, پاورٹی اسیسمنٹ کہ کس طرح سے غربت کی شرح کیا ہے جی, کتنے لوگ غربت کی سطح سے نیچے زندگی گزار رہے ہیں, کتنے لوگوں کو صحت کی سہولیات میسر ہیں, کتنے لوگوں کو اسکول کی سہولیات میسر ہیں, کتنے لوگوں کو جو ہے وہ روزگار کی سہولیات میسر ہیں مختلف ممالک کے اندر. تو یہ انالیسز وغیرہ بھی ہوتا ہے. پبلک ایکسپینڈیچر ریویو, کنٹری اکنامک میمورینڈا, سوشل اینڈ اسٹرکچرل ریویوز, سیکٹر رپورٹس, ٹاپکس ان ڈیولپمنٹ. تو ڈیولپمنٹ کے حوالے سے مختلف جو چیزیں ہیں, مختلف جو سرویز وغیرہ ہیں وہ بھی کنڈکٹ کیے جاتے ہیں ورلڈ بینک کی طرف سے, اور پھر ان کی رپورٹ جاری کی جاتی ہے اور اس کو بیس بنا کر پھر جو مختلف انسٹیٹیوشنز ہیں وہ اپنا لائحہ عمل طے کرتے ہیں. اسی طرح سے جو کیپیسٹی بلڈنگ سروسز ہیں ان کی ہم بات کر لیتے ہیں. ایڈوائزری سروسز پرووائڈ ہوتی ہیں. گلوبل ڈیولپمنٹ اینڈ لرننگ نیٹ ورک ہے جس سے مختلف جو پروگرامز ہیں وہ ترتیب دیے جاتے ہیں, اور جو ہے وہ مختلف جو آرگنائزیشنز ہیں, مختلف جو لوگ ہیں ان کو تربیت دے کر ان کو کارآمد شہری بنانے کے لیے جو ہے وہ تربیت دی جاتی ہے. ورلڈ بینک انسٹیٹیوٹس, گلوبل اینڈ ریجنل پروگرامز ان کے ہوتے ہیں. پھر اسی طرح سے دنیا کے مختلف ممالک میں یہ جو ورلڈ بینک ہے یہ اپنی خدمات جو ہے وہ سر انجام دیتا ہے. پاکستان میں بھی مختلف جو ہے وہ ورلڈ بینک کے پروگرامز چل رہے ہیں جی. ورلڈ بینک مختلف سیکٹرز کے اندر گرانٹس بھی دے رہا ہے, لونز بھی دے رہا ہے, مختلف ترقیاتی منصوبوں کو بھی سپورٹ کر رہا ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ ہم اگر بات کریں تو ہمارا جو انڈس بیسن ٹریٹی ہے انڈیا کے ساتھ, انڈس بیسن ٹریٹی, تو اس میں بھی جو ہے وہ ورلڈ بینک کی معاونت سے ہی وہ منصوبہ جو ہے وہ ہمارا معاہدہ وہ جو ہے وہ پایہ تکمیل کو پہنچا ہے. اور ابھی بھی ثالثی کا کردار جو ہے وہ ورلڈ بینک کر رہا ہے. ابھی بھی کوئی مسئلہ ہوتا ہے تو ورلڈ بینک کی طرف ہم جاتے ہیں, اور ورلڈ بینک جو ہے وہ اس کو سیٹل کرنے میں دونوں ممالک کے ساتھ جو ہے وہ بات چیت کرتا ہے. اور اس طریقے سے مختلف جو چیزیں ہیں وہ پایہ تکمیل کو پہنچتی ہیں. امید کرتا ہوں کہ ورلڈ بینک کے بارے میں آپ کو آئیڈیا ہو گیا ہوگا. پھر بھی اگر کوئی مسئلہ ہوتا ہے, کوئی پریشانی ہوتی ہے تو آپ ہمارے ساتھ شیئر کر سکتے ہیں. وش یو آل گڈ لک. تھینک یو ویری مچ.